पाक बांग्लादेश ताल्लुकात का नया दौर, दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत के फ़रोग़ पर मुश्तरका वर्किंग ग्रुप कायम। 6 अहम मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत, सिफारतकारों और हुकूमती एहलकारों के लिए वीज़ा ख़त्म करने का मुआहिदा शामिल। दोनों ममालिक की फ़ॉरेन सर्विस अकेडमीज़ के दरमियान ताउन का मुआहिदा। ढाका में पाक बांग्लादेश वफूद की सतह पर मुज़ाकरात, दो तरफ़ा ताल्लुकात, इक़्तिसादी और तिजारती ताउन और इलाकाई मसाइल पर तफसीली बातचीत। सार्क की बहाली और खित्ते में ताउन के फ़रोग़ पर भी गौर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तालीदास गांव को तबाही से बचाने वाले हीरोज़ को इस्लामाबाद मदऊ कर लिया। वसीयत खान, अंसार और मोहम्मद खान को खुसूसी इनाम से नवाजा जाएगा। शहबाज शरीफ का कहना है तीनों कौम के हीरोज़ हैं। फ़र्श शनासी की आला मिसाल कायम की, 300 से ज़ायद लोगों की जान बचाई। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों ने एक बार फिर तबाही मचा दी। डेरा इस्माइल खान में तूफानी बारिश, 10 अफराद जा बहक, 60 से ज़ायद जख्मी। 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं, घरों की छतें उड़ गईं। सोलर पैनल्स और साइन बोर्ड्स को भी नुकसान। लोहरदीन और मर्दान में छतें गिरने से 4 अफराद जान से गए। एबटाबाद के नदी नालों में तुग़यानी, हरीपुर में दरख्त उखड़ गए। 4 सद्दा के दरिया में पानी का बहाव तेज, लोगों की महफूज मकामात पर मुंतकिली। रावलाकोट, बाग समेत मुख्तलिफ इलाकों में बादलों की घनगरज, शदीद बारिश के बायस नाला भिम्बर बिफर गया। पानी घरों और दुकानों में दाखिल, शहरियों को मुश्किलात। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश, सैदपुर में सबसे ज्यादा 58 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। गोलड़ा और शमसाबाद समेत मुख्तलिफ मकामात पर बादलों की घनगरज। रावल डैम में पानी का लेवल 1752 फुट पर पहुंच गया। स्पिलवेज खोल दिए गए। कोरंग नाले में पानी के बहाव में इजाफा मुतवक्के। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में भी वक्फे वक्फे से बारिश। फैसलाबाद में भी बादल खूब बरसे। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। जेहलुम में बारिश के बाद बरसाती नालों में तुग़यानी, करीबी बस्तियां मुतासिर। फूट के मकाम पर नाले से खातून की लाश बरामद। बारिश और सैलाब ने कई ख्वाब चकनाचूर कर दिए। पहनने को कपड़े हैं न जूते, खाने को रोटी है न पीने को पानी, जाएं तो कहां जाएं। सैलाब से मुतासिरा लड़की ने अपनी तालीम अधूरी रह जाने का गम सोशल मीडिया पर बयान कर दिया। PP रहनुमा सईद गनी के भाई पर सरकारी एहलकार पर तशद्दुद का मुकदमा। फरहान गनी 1 दिन की राहदारी रिमांड पर पुलिस के हवाले। फिरोजाबाद थाने में दर्ज FIR में दहशतगर्दी, इक़दामी कत्ल और हंगामा आराई की दफात शामिल। और पाकिस्तान टीम के वनडे और टेस्ट कप्तानों की तब्दीली मुतवक्के। मोहम्मद रिजवान की जगह सलमान आगा को वनडे कप्तानी सौंपने का इम्कान। शान मसूद की जगह सऊद शकील को कप्तान बनाया जा सकता है। अगले माह तक नए कप्तानों का ऐलान मुतवक्के, मुशावरत जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला की तबलीगी मरकज़ रायबंद आमद। अकाबरीन से मुलाकात। नवंबर में होने वाले आलमी तबलीगी इज्तिमा के इंतजामात पर बातचीत की। मोहसिन नकवी के इज्तिमा के लिए हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। कहा जहां वीजे का मसला हुआ उसे तरजीही बुनियादों पर हल कराएंगे। पेशावर में एक बार फिर आटे के नर्ख आसमान पर। फी किलो कीमत 20 रुपए बढ़कर 90 रुपए हो गई। एक हफ्ते में 20 किलो आटे के थैले की कीमत 400 रुपए तक इजाफा। फी मन गंदम की कीमत भी 2400 रुपए से बढ़कर 3000 रुपए हो गई। शहर कायद में मुहाफिज भी लुटेरों के निशाने पर। डिफेंस खैबान मुजाहिद में डकैती, 5 मुलजिमान ने SSP तौहीद रहमान के बंगले का सफाया कर डाला। 2 करोड़ से जायद मालियत की करेंसी, जेवरात और दीगर अशिया लूट कर फरार। CCTV कैमरों का रिकॉर्ड भी साथ ले गए। वारदात के वक्त SSP खुद भी घर में मौजूद थे। मुकदमा दर्ज। तौहीद रहमान सिंध हुकूमत की तर्जुमान अकरबा फातिमा के शौहर हैं। बटखराम में गैर मुल्की खातून बाइकर से जाती सवालात पूछने पर एक्शन। LSU हवलदार खैर रहमान मुअत्तल। 2 अहलकार शाहिद और वसीम को शो कॉज नोटिस जारी। तीनों के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का आगाज। गुफ्तगू की वीडियो मंजर आम पर आने के बाद सख्त अवामी रद्द अमल आया। गाज़ा में इसराइल के हमले तेज। जनूबी और वसी इलाकों पर गोलाबारी और बमबारी। इमदाद के मुंतज़िर अफराद पर भी गोलियां चला दी। मजीद 63 फ़लस्तीनी शहीद। इसराइल का गज़ा पर कब्जे का घिनौना मंसूबा। टैंक मगरबी इलाके सबरा में दाखिल। गज़ा के अवाम से यकजहती के लिए ऑस्ट्रेलिया में बड़ी रैली। बरतानिया, मराकश, फ़नलैंड और ब्रसल्स में भी लोग सड़कों पर। आलमी बरादरी से जंगबंदी का मुतालबा।
چیف الیکشن کمشنر اور مودی سرکار کا گٹھ جوڑ نامنظور، الیکشن کمیشن سے جعلی ووٹر سے متعلق سوالات کیے، کوئی جواب نہیں ملا۔ راہل گاندھی کی تنقید، کہا بی جے پی کو بہار کا الیکشن چوری نہیں کرنے دیں گے۔ کانگریس رہنما کی ووٹرز کو متوجہ کرنے کے لیے بائک ریلی۔ کیمرون گرین، ٹریوس ہیڈ اور مچل مارش کی سینچریاں، آسٹریلیا کا تیسرے ون ڈے میں رنز کا پہاڑ، جنوبی افریقی بالرز کو دھو ڈالا، 432 رنز کا ہدف دے دیا۔ کیمرون گرین نے 47 گیندوں پر سینچری بنائی، آسٹریلیا کی جانب سے دوسری تیز ترین سینچری کا اعزاز پایا۔ ہنگری کے مارٹن فسکووچ نے ونسٹن سلیم اوپن ٹینس ٹورنامنٹ کا ٹائٹل جیت لیا، فائنل میں ہالینڈ کے کھلاڑی اسٹریٹ سیٹ میں شکست ملی۔ امریکہ کی میجر ساکر لیگ میں انٹر میامی اور ڈی سی یونائٹڈ کا میچ 1-1 گول سے برابر۔ انٹر میامی کے روڈریگز نے دوسرے ہاف میں گول کر کے میچ برابر کیا، میسی نے میچ نہیں کھیلا۔ اور امریکہ میں کار ریس کے دوران خوفناک حادثہ، متعدد گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی، 12 سے زائد گاڑیوں کو نقصان پہنچا، حادثے میں تمام ڈرائیورز محفوظ رہے۔ پاک بنگلہ دیش تعلقات کا نیا دور، دونوں ممالک کے درمیان تجارت کے فروغ پر مشترکہ ورکنگ گروپ قائم، 6 اہم معاہدوں اور MOUs پر دستخط، سفارتکاروں اور حکومتی اہلکاروں کے لیے ویزا ختم کرنے کا معاہدہ شامل، دونوں ممالک کی فارن سروس اکیڈمیز کے درمیان تعاون کا معاہدہ، ڈھاکہ میں پاک بنگلہ دیش وفود کی سطح پر مذاکرات، دو طرفہ تعلقات، اقتصادی اور تجارتی تعاون اور علاقائی مسائل پر تفصیلی بات چیت، SAARC کی بحالی اور خطے میں تعاون کے فروغ پر بھی غور۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے تالیداز گاؤں کو تباہی سے بچانے والے ہیروز کو اسلام آباد مدعو کر لیا، وسیعت خان انصار اور محمد خان کو خصوصی انعام سے نوازا جائے گا۔ شہباز شریف کا کہنا ہے تینوں قوم کے ہیروز ہیں، فرض شناسی کی اعلیٰ مثال قائم کی، 300 سے زائد لوگوں کی جان بچائی۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں نے ایک بار پھر تباہی مچا دی، ڈیرہ اسماعیل خان میں طوفانی بارش، 10 افراد جاں بحق، 60 سے زائد زخمی، 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں، گھروں کی چھتیں اڑ گئیں، سولر پینلز اور سائن بورڈز کو بھی نقصان، لوئر دیر اور مردان میں چھتیں گرنے سے 4 افراد جان سے گئے، ایبٹ آباد کے ندی نالوں میں طغیانی، ہری پور میں درخت اکھڑ گئے، 4 سدہ کے دریا میں پانی کا بہاؤ تیز، لوگوں کی محفوظ مقامات پر منتقلی، راولا کوٹ، باغ سمیت مختلف علاقوں میں بادلوں کی گھن گرج، شدید بارش کے باعث نالا بھمبر بپھر گیا، پانی گھروں اور دکانوں میں داخل، شہریوں کو مشکلات۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں موسلادھار بارش، سید پور میں سب سے زیادہ 58 ملی میٹر بارش ریکارڈ، گولڑا اور شمس آباد سمیت مختلف مقامات پر بادلوں کی گھن گرج، راول ڈیم میں پانی کا لیول 1752 فٹ پر پہنچ گیا، سپل ویز کھول دیے گئے، کورنگ نالے میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ متوقع، لاہور کے مختلف علاقوں میں بھی وقفے سے بارش، فیصل آباد میں بھی بادل خوب برسے، نشیبی علاقے زیر آب، جہلم میں بارش کے بعد برساتی نالوں میں طغیانی، قریبی بستیاں متاثر، فوٹ کے مقام پر نالے سے خاتون کی لاش برآمد۔ بارش اور سیلاب نے کئی خواب چکنا چور کر دیے، پہننے کو کپڑے ہیں نہ جوتے، کھانے کو روٹی ہے نہ پینے کو پانی، جائیں تو کہاں جائیں؟ سیلاب سے متاثرہ لڑکی نے اپنی تعلیم ادھوری رہ جانے کا غم سوشل میڈیا پر بیان کر دیا۔ پی پی رہنما سعید غنی کے بھائی پر سرکاری اہلکار پر تشدد کا مقدمہ، فرحان غنی 1 دن کی راہداری ریمانڈ پر پولیس کے حوالے، فیروز آباد تھانے میں درج FIR میں دہشت گردی، اقدام قتل اور ہنگامہ آرائی کی دفعات شامل۔ اور پاکستان ٹیم کے ون ڈے اور ٹیسٹ کپتانوں کی تبدیلی متوقع، محمد رضوان کی جگہ سلمان آغا کو ون ڈے کپتانی سونپنے کا امکان، شان مسعود کی جگہ سعود شکیل کو کپتان بنایا جا سکتا ہے، اگلے ماہ تک نئے کپتانوں کا اعلان متوقع، مشاورت جاری۔